बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर दौलत संभाल सकते हो तो किसी भी नमाज के बाद इन्ना अतैनाकल कौसर सीने पर हाथ रख कर पढ़ लें। जाती मकान, गाड़ी और बेतहाशा दौलत आ जाएगी। मोहतरम नाज़रीन, आज का कीमती वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये एक ख़ास अमल है, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इस वजीफे की इतनी बरकत है कि आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे, आपका दौलत का मसला हल हो जाएगा, लड़ाई झगड़े का मसला हल हो जाएगा। घर में तंगदस्ती, मोहताजगी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर कोई बात नहीं मानता या कारोबार में इस कदर की बेबरकती है या फिर मुनाफा नहीं हो रहा या कारोबार चल नहीं रहा, बस ये एक वजीफा करने से जो मोजज़ात होंगे आप देखते रह जाएंगे। और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वजीफे कर करके थक गए हैं लेकिन उनको कामयाबी नहीं मिलती। उनके रास्ते में इसी तरह की रुकावटें हैं, इस तरह की बंदिशें हैं, तो उनके लिए भी ये अमल है, वो भी इस वजीफे को कर लें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह एक ऐसा मोजज़ा फरमाएंगे, अल्लाह पाक एक ऐसी करामात आपको दिखाएंगे कि तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन ये ख़ास वजीफा कर लिएगा। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। इस आयत को पढ़ने वाले को मांगना नहीं पड़ता और उसे मिल जाता है। मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के खजानों में से एक खजाने के मुतालिक ना बताऊं? मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्यों नहीं, जरूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत है मगर अल्लाह की तौफीक। सही बुखारी की ये हदीस है और मुस्लिम में इसको रिवायत किया गया है। तो मेरे भाइयों, आज का ये खास वजीफा है, इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है और इस वजीफे को पढ़ने से क्या क्या फायदे आपको मिलेंगे, आज की इस खास वीडियो में हम आपको इसके मुतालिक सब कुछ बताएंगे। अहादीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ये लोगों इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रोक सकता, यहाँ तक कि तुम खौफे इबादत करने से उकता जाओ। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, ये अब तरीका कार जान लीजिए। जब तक आपको तरीक़ेकार नहीं पता होगा फिर अमल असर नहीं करेंगे। तो कुछ खास एहतियात होती हैं, तो अब उसका तरीक़ेकार जान लें। एहतियात में सबसे पहले ये है कि वक्त आपने इस अमल को कब करना है। देखिए, आप फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी नमाज के बाद कर सकते हो, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। जब भी आपको वक्त मिलता है आप इस वजीफे को कर सकते हो, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। कोई भी मर्द कर सकता है, कोई भी औरत कर सकती है। अक्सर कुछ मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि मर्द बेचारे अपने बीवी बच्चों के लिए, अपना घर पालने के लिए बाहर मेहनत और मुशक्कत करते हैं। इसी तरह कुछ औरतों को भी बहुत से मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकती है और लाजमी करें ताकि आपकी जिंदगियों में आसानियां आ जाएं। जो भी आपका मसला है, बस आप नियत रख कर ये पढ़ के आप लोग सिर्फ तसव्वुर कर लें और आपके मसले हल हो जाएंगे इंशाअल्लाह। इस वजीफे की बरकत से अल्लाह पाक की खुसूसी रहमत होगी। औरतें इसको खास अय्याम में भी कर सकती हैं, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। अगर पहले आप कोई अमल करते हैं, कोई वजीफा करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, इसके फौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। वक्त को मद्देनजर रखते हुए वजीफे की तरफ चलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये वजीफे का हिस्सा है, आपने लाजमी पढ़नी है। उसके बाद आप लोगों ने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अच्छा, आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह, ये आप लोगों ने 3 बार पढ़नी है और 3 बार ही दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। अगर आप लोग ज्यादा बार पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग 7 बार भी पढ़ सकते हैं, 11 बार भी पढ़ सकते हैं। और मेरे बहन भाई, वो जिनको ये दुरूद पाक नहीं आता, वो कोई और सा भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं जो उनको आता हो, कोई सा भी आता हो वो पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद आपने ये सूरत इन्ना आतैना कल कौसर पढ़नी है। कुरान पाक की ये सूरत कौसर के नाम से भी हम जानते हैं। इस सूरत को आपने कब पढ़नी है,
اور کیسے پڑھنی ہے، کتنی بار پڑھنی ہے، سب طریقے کار بتاؤں گا انشاءاللہ۔ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے یہ سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اسی صورت میں ہمیں یہ آگاہی بھی کر رہے ہیں کہ ہم غمگین اور اداس نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ پاک کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ رکھتا ہے اور اللہ کے کلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان پر مکمل یقین رکھتا ہے تو وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا اور اس کی زندگی میں تنگ دستی اور جو بھی غمگین ہے وہ سب خوشحالی ضرور آئے گی۔ آپ نے اس سورت کو صرف 21 بار پڑھ لینا ہے، لیکن سینے پر ہاتھ رکھ کر اچھی طرح پڑھنا ہے۔ اور جب آپ اس سورت کو پڑھ لیں آپ کے ذہن میں اپنا مقصد ضرور ہونا چاہیے، جو آپ کی مشکلات بنی ہوئی ہیں، جو بھی آپ کی حاجتیں ہیں، آپ یقیناً اسی سے یعنی کہ اسی کی نیت کریں گے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے تمام جو آپ کے مسئلے ہیں انشاءاللہ وہ حل ہو جائیں گے۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے بیٹھے جگہ چھوڑنی نہیں ہے، چھوڑے بغیر آپ لوگوں نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، صرف اتنا پڑھنا ہے کہ میں آپ کو پورے یقین کامل سے کہتا ہوں کہ اس تسبیح کو ہر کوئی جانتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کا مطلب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا اس کا مطلب جانتے ہو؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوب جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا اس کا مطلب یہ ہے گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں مگر اللہ کی حفاظت سے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے۔ اور فرمایا جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے اللہ اس کی ہر مشکلات آسان کر دیتا ہے، ہر غم دور کر دیتا ہے اور ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس کی آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے، اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، اور اپنے بہترین انداز میں رو رو کر اور نبی پاک کا وسیلہ پیش کر کے اپنے گناہوں کو آپ لوگوں نے قصارہ یعنی کہ کر کے کفارہ کر کے اس کا، اور استغفر اللہ آپ نے بار بار کہتے ہوئے دعا مانگنی ہے، رو رو کر گڑ گڑا کر، میں تو کہتا ہوں سجدہ ریز ہو جائیں، سجدے میں سر رکھ کر دعا مانگنا شروع کر دیں۔ یا رب ذوالجلال ہمارے گناہوں کو معاف فرما، تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ میرے مالک مجھ میں طاقت نہیں ہے کہ میں گناہ سے بچ سکوں، اور مجھ میں یہ طاقت بھی نہیں ہے کہ میں عبادت کر سکوں مگر تیری توفیق سے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے اچھے انداز میں آپ نے دعا مانگتے چلی جانی، جو بھی آپ کے مسئلے بتاتے رہے میرے مالک یہ بھی چاہیے یہ بھی چاہیے، آپ مانگتے رہے اپنے اللہ سے۔ دیکھیں اللہ وہ واحد ہے کہ آپ جو مانگیں گے اس سے بہترین آپ کو عطا کرے گا۔ تو لہٰذا اگر آپ کو عطا نہ کرے تو آپ کو اس کی عوض کچھ ملتا ہے، دنیا میں نہ ملا تو آخرت کے لیے وہ ذخیرہ کر لیا جاتا ہے۔ تو لہٰذا صدقہ بھی چھوٹا موٹا کرا کریں، بچوں کو کوئی جو غریب بچے مانگ رہے ہوتے ہیں ان کو دے دیا کریں، مدرسے میں کے ڈبے لگے ہوتے جگہ جگہ وہاں ڈال دیا کریں۔ تو لہٰذا آپ لوگ صدقہ لازمی روزانہ نکالیں تاکہ آپ لوگوں کی روزی روزگار میں بے شمار کی برکتیں وسعتیں آتی رہیں، اور توکل خالص رکھ کے یعنی کہ توکل آپ نے خالص رکھنا، اور جو ترتیب آپ کو بتائی گئی ہے اس ترتیب کے ساتھ ہی آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ بہت یعنی کہ آسان سا عمل ہے، بڑا مجرب اور بڑا مستند عمل ہے۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ کو اس کے عمل کی خاص اجازت چاہیے تو آپ نے ویڈیو لازمی پوری دیکھنی ہے۔ ویڈیو آپ نے پوری نہیں دیکھی تو آپ کو خاص اجازت نہیں ملے گی، اور کمنٹ کے اندر اپنا نام بھی لازمی لکھ دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔